सारा कत्ल का जो प्लान बना है वो कहाँ पे बना, वो कैसे बना, उसमें कौन कौन से लोग इन्वॉल्व थे और कौन कौन से लोग इन्वॉल्व होंगे आगे, वो सारी मैं इसमें जो है वो आपको डिटेल में बताऊंगा जी। कप्तान के जितने भी फॉलोअर्स हैं, पीटीआई के जितने भी टाइगर्स और टाइगर्स हैं, उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि वो सारे जो हैं वो करीब आ जाएं, क्योंकि बहुत ही जो है ख़ास खबर है, ये ब्रेकिंग न्यूज़ है। ये खबर अभी बाहर नहीं निकली, मैं फर्स्ट टाइम ये आपके सामने रखने लगा हूँ। और जो कातिल हैं वो सबके सामने आ जाएं, वो यहाँ से भाग ना सकें जी। हालांकि ये पॉसिबल नहीं है कि ये शख्स डर जाए, क्योंकि ये तो उम्मत मुस्लिमा का लीडर है और ये इस कौम के जो दिलों में खौफ बैठा हुआ है, उस खौफ के बुत को तोड़ने के लिए आया। अस्सलाम वालेकुम जी। मेरे कप्तान के जितने भी फॉलोअर्स हैं, पीटीआई के जितने भी टाइगर्स और टाइगर्स हैं, उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि वो सारे जो हैं वो करीब आ जाएं, क्योंकि बहुत ही जो है ख़ास खबर है, ये ब्रेकिंग न्यूज़ है। ये खबर अभी बाहर नहीं निकली, मैं फर्स्ट टाइम ये आपके सामने रखने लगा हूँ। और आपकी ज़िम्मेदारी बनती है कि जिस तरह ये आप मेरी वीडियो देख रहे हैं, उसी तरह मेरी वीडियो को जो है वो शेयर करते जाएं। जितनी ज़्यादा हो सकता है इसको शेयर करें और जंगल में आग की तरह जो है इस वीडियो को फैला दें, क्योंकि इस वीडियो में जो है वो जिस तरह आपने थंबनेल भी देखा होगा मेरा, कि इसमें जो एक सारा कत्ल का जो प्लान बना है वो कहाँ पे बना, वो कैसे बना, उसमें कौन कौन से लोग इन्वॉल्व थे और कौन कौन से लोग इन्वॉल्व होंगे आगे, वो सारी मैं इसमें जो है वो आपको डिटेल में बताऊंगा जी। तो बात यह है कि सबसे पहले आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और इस मेरी वीडियो को जो है वो लाजमी आप शेयर करें। जिस तरह मैंने आपको ये कहा है, इस टाइम भी आपका बटन जो है वो शेयर के ऊपर होना चाहिए, ताकि ये वीडियो जो है वो जंगल में आग की तरह फैल जाए और जो कातिल हैं वो सबके सामने आ जाएं, वो यहाँ से भाग ना सकें जी। अच्छा, बात ये है कि मैं थोड़ा पीछे जाऊँगा ताकि आप लोगों को जो है वो बड़ा ईजी हो जाए समझने में। कि देखें, जब मेरा कप्तान यूरोप में था, तो यूरोप में, क्योंकि वो यूरोप को बड़ी अच्छी तरह समझते हैं और यूरोप की ख़वातीन को भी बड़ी अच्छी तरह समझते हैं, और ख़वातीन के साथ उनके बड़े अच्छे ताल्लुकात थे। जिस तरह वहाँ पे मैगज़ीन्स के ऊपर भी कवर पेज के ऊपर छपता रहा है कि मेरा कप्तान जो है वो प्ले बॉय था, और जब कोई यूरोप में या कहीं पे भी जब कोई प्ले बॉय होता है तो फिर उसको कहीं ना कहीं नशा और अद्वियात की जो है वो ज़रूरत पड़ती है अपने उस चीज़ के लिए, कि किसी को सेटिस्फाई करने के लिए जो है, जो काम आपने बहुत ज़्यादा करना हो तो फिर आपको वो नशे की ज़रूरत पड़ती है। वहाँ से जो है जो ये मसूफ़ हैं, इनको नशे की आदत पड़ी, और फिर नशे में होता ये है कि जब आप बहुत ज़्यादा नशा करना शुरू कर देते हो तो आप उसमें एक अलग ही दुनिया में रहना शुरू कर देते हो। सबसे पहले तो आपको ये लगता है कि आप बिल्कुल अलग हो, सुपीरियर हो, और आप बहुत ही कोई ख़ास चीज़ हो, और आप हवाओं में उड़ रहे हो, और वो आप अमली तौर पे भी आप उसको देख रहे होते हो कि आप हवाओं में उड़ रहे हो। फिर उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता आपको ये लगना शुरू हो जाता है कि सारे के सारे आपसे कोई फ़ायदा हासिल करना चाहते हैं, मौका परस्त हैं, और आपको जो है वो कोई फ़ायदा हासिल करके आपको नुकसान पहुंचाना चाहते हैं। जब नशे की एक वो मकदार होती है ना, वो बढ़ती जाती है, क्योंकि पिछली मकदार जो है ना वो उसका असर कम हो जाता है, आपको फीलिंग उसकी कम होती है, तो आप फिर उसकी मकदार ज़्यादा कर देते हो। तो जब वो मकदार ज़्यादा होती है तो फिर आपको ऐसा लगना शुरू हो जाता है कि आप जितने ख़ास हो उतने ही किसी के लिए ख़तरा भी हो, और कोई जो है वो आपको मार भी सकता है। फिर आप जो है वो अपनी जान का आपको ख़तरा पड़ जाता है कि कोई आपको मार ना दे। उसकी हम ताज़ा मिसालें देख रहे हैं कि किस तरह जो है वो काले काले बड़े बड़े गत्ते जो हैं, गत्ते तो नहीं है खैर, बुलेट प्रूफ वो शील्ड्स हैं, वो लेके जो है वो मसूफ़ निकलते हैं बाहर। सर के ऊपर उन्होंने ब्लैक कलर की वो बाल्टी सी पहनी होती है, खैर वो भी बुलेट प्रूफ है, लेकिन जाहिर लोग हैं उनको नहीं पता वो बाल्टी कहते हैं। तो अच्छा, ये जितने भी ब्लैक ये बुलेट प्रूफ ये शील्ड्स होती हैं, कई लोग ये समझते हैं, कई लोग क्या ज़्यादातर लोग ये नहीं समझते हैं कि ये जनाब जो है शख्स जो है ये डर गया। हालांकि ये पॉसिबल नहीं है कि ये शख्स डर जाए, क्योंकि ये तो उम्मत मुस्लिमा का लीडर है, और ये इस कौम के जो दिलों में खौफ बैठा हुआ है, उस खौफ के बुत को तोड़ने के लिए आया। तो जो दूसरों के खौफ के बुत को तोड़ने के लिए आया हो, वो खुद कैसे डर सकते हैं? वो तो बहुत ही निडर होता है। तो इसकी वजह जो है वो कुछ और है, तो वो मैं आपको बताता हूँ उसकी क्या रीज़न है, उसके पीछे क्या चीज़ें हैं, वो मैं आपको बताता हूँ। एनीवेज, तो वो लेकर निकलते हैं, और फिर ये जो है ना, इसमें अगली स्टेज जो है ना, फिर आप देखते हैं कि फिर वो कभी किसी के ऊपर इल्ज़ाम लगाते हैं, कभी किसी के ऊपर इल्ज़ाम लगाते हैं कि जी वो फैसलाबाद में मेरे कत्ल की प्लानिंग हुई, वो कराची में फ़लाँ पार्टी के लीडर ने जो है वो मेरे कत्ल की प्लानिंग की।
اچھا اس میں اب جو اگلی سٹیج آتی ہے نا، وہ اگلی سٹیج یہ ہوتی ہے کہ جو آپ کے ارد گرد لوگ ہوتے ہیں جو آپ کے حفاظت کر رہے ہوتے ہیں، تو آپ نشے میں اتنے زیادہ آپ ڈوب چکے ہوتے ہو، اتنی مقدار آپ کی بڑھ چکی ہوتی ہے، آپ اتنے ایڈکٹ ہو چکے ہوتے ہو کہ آپ ہر کسی کو جو ہے وہ ایسے ہی دیکھتے ہو جیسے ایک دم چونک کے آپ پیچھے دیکھو کہ وہ پیچھے سے تو نہیں کوئی آ رہا، آپ دائیں دیکھتے ہو بائیں دیکھتے ہو کہ یار ادھر سے جو گزر رہا ہے یہ تو نہیں کہیں مجھے مارنے لگا، یا وہ سامنے سے جو آ رہا ہے یہ تو نہیں مجھے مارنے لگا۔ اسی طرح پھر یہ ہوتا ہے کہ جو آپ کے ارد گرد آپ کے محافظ ہوتے ہیں، باڈی گارڈز ہوتے ہیں، پھر آپ کو یہ لگتا ہے کہ جی کہیں یہ باڈی گارڈز میں تو کوئی بندہ ایسا پلانٹ نہیں کر دیا گیا جو مجھے مار دے گا۔ تو اب جو ہے نا نیکسٹ اسٹیج یہ آنے والی ہے، نیکسٹ اسٹیج میں جو ہے نا یہ اسٹیٹمنٹس آئیں گی کہ جناب یہ میرے باڈی گارڈز جو ہے نا وہ تبدیل کرو ورنہ ان میں سے کوئی مجھے مار دے گا۔ اچھا اس سے ایک قدم اور آگے چلیں، اس سے نیکسٹ اسٹیج کیا آتی ہے؟ نیکسٹ اسٹیج یہ آتی ہے کہ آپ تو کیونکہ ایک گھر کے ایک چار دیواری تک محدود ہوتے ہو، تو محدود لوگوں سے ملتے ہو، پھر باڈی گارڈز والا بھی الزام آپ لگا دیتے ہو، ان سے بھی آپ بچنا شروع کر دیتے ہو، پھر آپ گھر سے بھی آپ وہ جو چار دیواری ہوتی ہے یا کمرے ہوتے ہیں پھر آپ اس سے باہر نہیں نکلتے، آپ باڈی گارڈ سے بھی دور رہتے ہو۔ اچھا پھر وہاں پہ جو ہے وہ آپ کے ملازم جو ہے وہ آپ کے قریب آ جاتے ہیں، پھر آپ کو اپنے ملازمین سے بھی، جو گھریلو ملازمین ہوتے ہیں ان سے بھی ڈر لگنا شروع ہو جاتا ہے۔ نیکسٹ اسٹیج وہ آئے گی اور پھر آپ کو یہ لگے گا کہ جی شاید کوئی برچی جو ہے وہ میرے کھانے میں نہ کچھ ملا دے، یہ جو میرے گھر کی صفائی کرنے والی ملازمہ ہے یہ کچھ نہ مجھے پانی میں ڈال کے کچھ پلا دے۔ اچھا یہ سٹیج کے بعد پھر اگلی سٹیج جو ہے نا وہ اس سے بھی خطرناک ہوتی ہے، وہ آپ کی آ جاتی ہے ریلیٹیوز میں، جتنے کلوز ریلیٹیوز ہوتے ہیں نا، کیونکہ آخری بھروسہ پھر انہی کے اوپر رہ جاتا ہے۔ پھر آپ کو یہ لگتا ہے کہ جناب یہ جو میری اولاد ہے یہ کہیں میرا تخت تو نہیں حاصل کرنا چاہتی، جس طرح مغلیہ دور میں ہوتا تھا، مغل بادشاہ جو ہوتے تھے تو وہ اسی طرح کرتے تھے نا کہ وہ باپ کو ہٹا کے جو ہے بیٹا آ جاتا تھا، اور بھائی کو ہٹا کے، بڑے بھائی کو ہٹا کے چھوٹا بھائی آ جاتا تھا، چاچے کو ہٹا کے تو بھتیجا آ جاتا تھا، بھتیجا ہاں۔ اچھا یہاں پہ بھی جو ہے نا وہ بھانجا بھتیجا ہے یہاں پہ اسٹوری میں بھی، اور اکثر آپ نے دیکھا کہ شرارتی قسم کے جو بھانجے بھتیجے ہوتے ہیں نا یہ اپنے مامے چاچے پھپھے وغیرہ کی جگہ جو ہے نا لینے کی کوشش کرتے ہیں۔ اینی ویز میرا اس سے کیا تعلق ہے، میں تو بات یہ کر رہا تھا۔ تو اگلی سٹیج جو ہے نا پھر وہ آ جاتی ہے جو کلوز ریلیٹیوز ہوتے ہیں نا، بلڈ ریلیشن وغیرہ ان کی آ جاتی ہے۔ پھر اس کے بعد نیکسٹ سٹیج آ جاتی ہے اولاد کی، جو بچے ہوتے ہیں کہ کہیں جو ہے میرا بچہ جو ہے کہیں وہ مجھے ہٹا کے خود تخت پہ نہ بیٹھنا چاہتا ہو۔ اچھا سب سے خطرناک اور سیکنڈ لاسٹ سٹیج ہوتی ہے وہ کہ آپ کا جو ایک ازدواجی رشتہ ہوتا ہے، جو ایک کہتے ہیں کہ ایک آخر تک کا ایک رشتہ ہوتا ہے، کہ اولاد چھوڑ جاتی ہے سب کچھ ہوتا ہے لیکن میاں بیوی جو ہوتے ہیں نا وہ ایک دوسرے کے ساتھ رہتے ہیں۔ تو یہ آخری سیکنڈ لاسٹ سٹیج وہ ہوتی ہے کہ جب آپ اپنی بیوی کے اوپر بھی شک کرنا شروع کر دیتے ہو، شک نہیں یقین کرنا شروع کر دیتے ہو کہ اسی نے مجھے مارنا ہے، کہ ہو سکتا ہے کہ اس کا کسی اور کے ساتھ تعلق ہو اور اس تعلق کو یہ بچانے کے لیے یا قائم کرنے کے لیے یا مضبوط کرنے کے لیے یہ مجھے ہٹانا چاہتی ہو، اور ہٹا کے جو ہے یہ اپنا رشتہ بھی ادھر قائم کر لے، اور میری جتنی جائیداد ہے، جو میرا امپائر ہے جو میں نے کھڑا کیا ہے، یہ سب کچھ ہتھیا لے گی، ٹھیک ہے۔ تو یہ ایک سب سے خطرناک سٹیج ہوتی ہے۔ اس کے بعد جو آخری سٹیج ہوتی ہے وہ تو پھر وہ سٹیج ہوتی ہے کہ انسان جو ہے وہ تنہا رہ جاتا ہے، اور تنہائی میں پھر جو ہے وہ اسے لگتا ہے کہ شاید یہ جو دیواریں ہیں کمرے کی یہ بھی آ کے مجھے بار بار لگ رہی ہیں، اور میرا سر جو ہے ان سے زخمی ہو رہا ہے، اور وہ پھر اسی طرح سر اپنا دیواروں کے ساتھ پٹک پٹک کے جو ہے وہ پھر کسی نہ کسی انجام تک پہنچ جاتا ہے۔ خیر بات یہ ہے کہ یہاں پہ میں نے اس میں کسی کا نام نہیں لیا، لیکن میں نے حقیقت آپ کے سامنے رکھ دی ہے۔ اب آپ خود سوچیں کہ وہ کون ہو سکتا ہے، کون نہیں ہو سکتا۔